بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for. A country which has no ideology, a country which has no history. The only history they have is how to be good slaves in the last 1,000 years. मजाक नहीं है बेटा ये एक एक्चुअली कई सौ साल तक उनके थिंकर्स फिलोसफर्स और आइडियोलॉग्स उनके लिखने वाले उनके शायर अपनी कौम को ये सिखाते रहे कि मुसलमानों की तरह बनो ये सीखो ये देखो कि दुनिया में हुकूमत कैसे की जाती है. वो फारसी सीखते थे अरबी बोलते थे हमारे जैसे लिबास पहनते थे. आज पूरे इंडिया में देखिए आप जो कैरेक्टर आपको इंडिया का नजर आता है वो मुसलमानों की तारीफ. जो कुछ उनके बड़े बड़े शहरों के नाम देख लीजिए आप उनमें जो बाइज्जत लोग बसते हैं जो तहजीब उनके पास है जो बड़ी दुनिया को पूरी ताजमहल से लेकर दिल्ली के शाही किले तक वो जो आर्किटेक्चर दुनिया को दिखाते फिरते हैं उन्होंने तो सिवाय हनुमान के मंदिरों के बनाई कुछ नहीं था. एंड दे फॉर हंड्रेड्स ऑफ इयर्स दे लुक टुवर्ड्स अस फॉर लीडरशिप. आज क्यों अंडर कॉन्फिडेंट होते हैं हम में कोई बात कॉमन नहीं है उनके साथ एब्सोल्युटली नथिंग. ना उनकी जबान हमारी जैसी ना तहजीब ना कल्चर ना लैंग्वेज. शुक्र अल्लाह का कि वो एक अलग तहजीब है हम एक अलग तहजीब है. तारीख हमें ये बताती है कि जब हम उन पे हुकूमत करते हैं तो हम इज्जत और डिग्निटी के साथ करते हैं वरना हजार साल हमने हुकूमत की है तलवार की जोर पर उनको मुसलमान करना कोई मुश्किल काम नहीं था. लेकिन उनको चंद साल हुकूमत मिली और जब उनको मौका मिला उन्होंने हमारी पुश्त में खंजर दिया. अभी हिंदुस्तान जाके देखे मैंने 18 शहर घूमे हैं. कैफियत उस मुल्क की यह है मैं इनाम बताना चाहता हूं कि आप आंखें बंद कर दें और गाड़ी के अंदर बैठे हों और गाड़ी की खिड़की खोल दें तो जहां से बदबू आना शुरू हो जाएगी समझो मुसलमानों की आबादियां शुरू हो गई. दलित 40% के करीब बिलो पॉवर्टी लाइन पर रहते हैं जिन्हें शूदर कहा जाता है जो मरे हुए सुअर और मरे हुए गधे तक खाते हैं और मुसलमान 42% बिलो पॉवर्टी लाइन पर रहते हैं. पूरी की पूरी इंडियन बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेज में 3 मुसलमान हैं उनकी एफबीआई में 1 मुसलमान है. ये वो नेमत है जो हमने तखलीक की थी लेकिन इस तखलीक में 10 लाख शोहदा ने खून दिया था जो इस वजह से नहीं काटे गए थे कि वो जुबान गैर की बोलते हैं जो इस वजह से नहीं काटे गए थे तो उनका रंग मुख्तलिफ है जो इस वजह से कुर्बान नहीं हुए थे कि वो किसी और नस्ल रंग जो जुबान के साथ वाबस्ता है वो सिर्फ इसलिए ज़िबा किए गए थे कि वो अल्लाह ताला और अल्लाह के रसूल को मानते थे और उन्होंने एक वाज़े तौर पर लाइन खींच दी थी कि हम तुमसे इसलिए अलहदा हैं बेशक हमारे दादा परदादा और चकरदादा एक थे लेकिन हम तुमसे इसलिए अलहदा हो गए हैं कि हम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी हमने कबूल कर ली. दुनिया भर के मुसलमानों ने एक वादा किया था अल्लाह से कलस्तु रब्बिकुम कालू बला जो अरवाह ने किया था. अल्लाह ने पूछा क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं तो आपने कहा हम तुम हमारे रब हो. हमने जिंदगी के अंदर होश और इकरार के अंदर दूसरा वादा किया था हमारे आबा अजदाद ने किया और हमने भी किया और उस वादे के ऊपर 10 लाख शहदा की कुर्बानियां दी थी. वो शहदा मेरे अल्लाह को बहुत अजीज हैं वो उनकी कस्में खाता है वल्ला दियात दफन फलबूरियात कतन फलमुखीरात सुपन उनकी कस्में खाता है उनके घोड़ों के सुमों की कस्में खाता है जंग निकलते हैं. आप हैरान होंगे कि ये मिसाल अगर कुरान अगर पढ़े तो कुरान जो है तारीख की मिसालें देके के आपको समझाता है. ये हमारी मिसाल बनी इसराइल से कोई मुख्तलिफ नहीं है. युजब्बिहूना अबनाउम वयस्तहयूना निसाउम तुम ऐसी गुलामी के शिकार थे कि तुम्हारी मर्द तुम्हारे मर्दों को जिबा करते थे औरतों को अय्याशी के लिए जिंदा रखते थे. अल्लाह ने हमें उस बदतरीन गुलामी से निजात दी है. मैं सिर्फ इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि सिर्फ वो लोग जो
ایک طرف بارڈر کراس کر کے اس غلامی کی کیفیت کو دیکھ لیں. بامبے میں 38% مسلمان ہیں, بنارس میں 37% مسلمان ہیں, اورنگ آباد میں 40% کے قریب مسلمان ہیں, پورے کے پورے گجرات کے اس مین شہروں کے اندر 40 کے قریب مسلمان ہیں. جہاں جہاں اس تعداد میں مسلمان موجود ہیں وہاں وہاں پر سب سے زیادہ متصب بی جے پی کا میئر ہوگا, اور جس کیفیت کے اندر وہ لوگ زندہ ہیں آپ سوچ نہیں سکتے. یہ اس غلامی سے آپ کو نجات ملی, جو غلامی آپ تصور نہیں کر سکتے اگر آپ کے ساتھ رہتے. ہم نے کہا یہ جاٹ سکھ ہے اور میں جاٹ مسلمان ہوں, ہمارے درمیان کوئی تمیز نہیں ہے, ہمارے درمیان ایک لکیر کھینچی جا چکی ہے, یہ راجپوت ہندو ہے اور میں راجپوت مسلمان ہوں, یہ سکھ گورکھا ہے اور میں مسلمان گورکھا ہوں. اور پھر ہم اس پر رکے نہیں. آپ سوچ سکتے ہیں کہ ساری تقسیم کے باوجود جو لوگ اس برے صغیر میں مجھ سے زیادہ عمر کے ہیں, جنہوں نے پاکستان سے پہلے کا وقت دیکھا ہوا ہے, اس ان ریلوے اسٹیشنوں میں ہماری جو حالت ہوتی تھی آپ سوچ نہیں سکتے کہ مسلمان پانی علیحدہ ہوتا تھا اور ہندو پانی علیحدہ بیچا جاتا تھا. تو ہم نے اس پاکستان کے ساتھ کیا کیا, ہم نے وہ تمام وعدے بھول دیے. آپ سوچ سکتے ہیں کہ 1.5 سال ہمیں اس بات پہ لگا, 1.5 سال کہ صرف اس بات کو تسلیم کر لیں کہ اس کائنات کا مالک اللہ تعالیٰ ہے. ہم جو کلمہ پڑھتے تھے, ہم جو لا الہ الا اللہ پڑھتے تھے, ہم جو کہتے تھے کوئی معبود نہیں, ہمیں 1.5 سال اس بحث کے اندر لگا کہ سوورینٹی گوز ٹو گاڈ. پھر اس کے بعد ہم نے سوورینٹی گوز ٹو گاڈ کا آج تک جو تمسخر اڑایا, جس کیفیت کے اندر ہم یہ ملک کسی اور نام سے لیے ہوتے تو کوئی فرق نہیں پڑتا تھا. عراق بھی ہے, شام بھی ہے, لبنان بھی ہے, سب کچھ ہے. آپ سوچ سکتے ہیں کہ عراق, شام, لبنان, مراکش, مصر, سب کی زبان عربی ہے, سب کلمہ پڑھتے ہیں, سب کو تقسیم کر دیا گیا کیک کی طرح, کوئی فرق نہیں پڑا میرے رب کو. لیکن میرے رب کی خیرت اس بات پہ ہوتی ہے کہ تم نے ایک ملک میرے نام پر لیا تھا, اس کے باہر میرے نام کی تختی لگائی. He is our creator. یہ ہندوستان جو پاکستان سے چھیڑ چھاڑ کر رہا ہے مسلسل, اس کو بھی ہم خوشخبری سنا دیں کہ تم اپنی بدنصیبی کو دعوت دے رہے ہو. رو گے اس دن تم جس دن ہم نے یہ فیصلہ کر لیا کہ تم کو توڑ کے ہم سری لنکا کے سائز کا کر دیں. پاکستان کے نوجوان اللہ کے فضل سے بیدار ہو چکے ہیں, اب یہ فیصلہ کر چکے ہیں کہ ہم بغیرتی اور بےزتی کی ذلت کی زندگی یہ برداشت نہیں کریں گے. وی ول لیو وتھ ڈگنیٹی اینڈ انشاءاللہ ول ڈائی وتھ آنر. اور یہ بات ہم آپ کو صاف صاف بتا دیں, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے قسطنطنیہ کے فتح ہونے کی جو بشارت دی تھی, اس کے بعد ایک بشارت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہندوستان کے فتح ہونے کی بھی دی ہے, اس کو حدیث شریف میں غزوہ ہند کا نام دیا گیا. ہندوستان نے فتح ہونا ہے ایک دفعہ پھر مسلمان فوجوں کے ہاتھوں, اور اللہ کے فضل سے یہ سعادت بھی آپ کے نصیب میں. جنگ شروع وہ کریں گے, ہم امن سے رہنا چاہتے ہیں, انہوں نے ہمارا بازو توڑ کے الگ کیا ہے, ہم نے ہندوستان کو نہیں توڑا. جنگ یہ شروع کریں گے, ہم صرف یہ گارنٹی دیتے ہیں کہ اللہ کی قسم اب دہلی سے پہلے ہم نہیں رکیں گے, ختم ہم کریں گے اس کو. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم.